Once again, welcome back. Good morning, Pakistan. जनाब, आपको याद है कि लास्ट वीक हमने एक नया सेगमेंट अपने प्रोग्राम में इंट्रोड्यूस करवाया जिसकी इतनी फीडबैक आई है और ये प्रूव कर गया हमारे पूरी टीम के इस पॉइंट को कि वो इश्यूज जिनके ऊपर हम आंखें बंद कर लेते हैं, वो इश्यूज जिन पर हम बात नहीं करना चाहते, वो इश्यूज जिन पर हम कहते हैं हमारे मुआशरे में तो ये नहीं है, वो इश्यूज हमारे यहाँ एग्जिस्ट करते हैं। मैं आपको बताऊंगी कैसे। पिछले हफ्ते हमने मैं क्या करूं में जिनके जो हमारे एक्सपर्ट माइंड साइंसेस के हैं प्रोफेसर मुईज, उनको इंट्रोड्यूस कराया आपसे और हमने पहले प्रोग्राम रखा माय हस्बैंड हेट्स मी, मेरे हस्बैंड मुझसे नफरत क्यों करते हैं, और उसके बाद आपने वो कॉल्स देखी जो इस प्रोग्राम में खवातीन की आई। फिर मैंने आपको एक नंबर दिया, मैंने कहा इस नंबर पे आप अपनी कॉल्स अगर रिकॉर्ड कराना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, अदरवाइज आपको प्रोफेसर मुईज की टीम हेल्प करेगी जिस तरह से भी कर सकें। राइट, वो प्राइवेट नंबर मैं आज भी स्क्रीन पर दिखाऊंगी, लेकिन फिलहाल आप राइट नाउ उसी सिलसिले को हम कंटिन्यू करेंगे। और जितनी कॉल्स आई और उन्होंने मैं हिम्मत की दाद देती हूँ उन लोगों की कि उन लोगों ने इतनी बहादुरी से कहा कि जी हमारी कॉल आप सुनवा दें, ऑन एयर कर दें। तो इससे पहले कि मैं आपको वो कॉल सुनवाऊं जिनको आप सुनकर आपको अपने आप से और मुआशरे से चिढ़ होने लगेगी, मैं इंट्रोडक्शन करवाती हूँ और मिलवाती हूँ आपको आज की सुबह प्रोफेसर मुईज से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह शाइस्ता, आप कैसी हैं? बिल्कुल अल्लाह का शुक्र, ठीक। कल आपने हिला दिया, थोड़ी सी परेशानी है। कल मैंने आपका प्रोग्राम देखा, हिला दिया, कॉल करता रहा, जाहिर है बहुत बिजी था और चाह रहा था कि मैं बात करूं आपसे। शाइस्ता, करेज में और स्टूपिडिटी में फर्क होता है, बहादुरी और हौसले में और बेवकूफी में फर्क है। आपको अपने आप को मनवाने की जरूरत नहीं है। लोग जिनकी अपनी आइडेंटिटी ना हो, और नॉनसेंस की यहाँ बात नहीं हो रही, बात यहाँ हो रही है उसने जो चैलेंज किया मैं उसको एक्सेप्ट करूं या नहीं करूं। नहीं, चैलेंज पहले मैं बता दूं, चैलेंज को एक्सेप्ट करने की जरूरत क्यों है? ये उन लोगों को होती है कि जिनकी अपनी कोई पहचान नहीं होती, अपनी शनाख्त नहीं होती, ठीक है ना। आपका सबसे बड़ा चैलेंज ये मॉर्निंग शो है। इस वक्त पाकिस्तान में ये शो के मुकाबले का कोई दूसरा शो नहीं है, ठीक है ना। ये सबसे बड़ा चैलेंज है, ठीक है। ये जो आप करने जा रही है ये बेवकूफी होगी और आप बेवकूफ नहीं है। इसका मतलब ये है कि कोई भी आपको कोई भी चैलेंज कर दे तो क्या आप कबूल कर लेगी? अल्लाह ने आपको अकल दी है ना। तो मैं इसीलिए तो इन लोगों से मैंने पूछा है कि ये नहीं करना चाहिए कि मुझे ये चैलेंज एक्सेप्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। देखिए मेरी फैमिली, कल आपने मेरे फादर की कॉल और अभी जो प्रोमोस देख रहे हैं बार बार, उसमें मेरे फादर की एक लाइन भी कॉल की लगी हुई जो मुझे भी डरा देती है, हिला देती है एज डॉटर। और मेरे फादर जितने जज्बाती हुए थे, बिल्कुल सही है, लेकिन मैंने इसीलिए इन लोगों से पूछा। आपको नहीं करना चाहिए। वजह यह है कि ये करने का मतलब है कि ये बेवकूफी है। अगर एक शख्स आपको नहीं, लेकिन इसके लिए लेकिन ये नहीं लगना चाहिए कि मैं डर जाती ना डरने मैंने वही बात कहा, हौसला और बेवकूफी अलग अलग चीज है। हाँ। जिस शख्स में जरूरत हो हौसला वो बेवकूफ नहीं होता। हाँ। ठीक है, ये बेवकूफी होगी। राइट, देखते हैं हमें कैसी फीडबैक मिलती है। लेकिन अभी तो हम प्रोग्राम के इस सेगमेंट पे आते हैं कि माय हस्बैंड हेट्स मी, मेरे मियाँ मुझे क्यों पसंद नहीं करते या मुझसे क्यों नफरत का इजहार करते हैं, या मुझसे मैं जो रवैया उनसे एक्सपेक्ट करती हूँ वो क्यों नहीं करते। हमारे पास इसके बाद जो कॉल्स आई हैं बहुत सारी कॉल्स आई, लेकिन कुछ जो हमने रिकॉर्ड की जिन्होंने हमें इजाजत दी कि आप रिकॉर्ड करें। आपको मैं एक कॉल सुनवाने जा रही हूँ। मैंने जैसे कहा था इन कॉल्स को सुन के आज के प्रोग्राम की आपको अपने आप से वहशत होने लगेगी और आपको इंसानियत पर तरस आने लगेगा। पहली कॉल सुन। मेरा नाम और मेरे अब्बू का नाम, और मेरी ना पहले बच्चे सटे की शादी हुई थी, भाई ने उसको तलाक दे दी, मामू की बेटी को, और मेरी फिर तलाक हो गई। उसमें से एक बेटा है मेरा, उसका नाम जब मैं घर लेके आई ना अपने वालिदैन के वालिदैन बहुत निहायत गरीब थे, तो इसलिए फिर उन्होंने ना एक लड़का आता था, है तो अपने आप को कुंवारा ही महसूस करता था, लेकिन वो लाहौर में रहता थे, हम उकाड़े में रहते थे। तो जब वो हमारे घर आना शुरू हो गया उसके भाई के, चलो ये सिलाई करती है, इतना ज्यादा कमाती है, तो इसका रिश्ता आप हमें दे दे, हम बच्चे को भी संभाल लेंगे। बच्चे को लेके जब इधर मैं आई हूँ ना, मेरी शादी हो गई है, 2-4 माह ठीक रहा है शौहर मेरा, फिर उसमें से एक बेटा होने वाला हो गया। फिर मैंने ना फिर वो बच्चे से ज्यादा मारना पीटना शुरू कर दिया बच्चे को। फिर मैंने वालिदैन के पास वो बच्चा भेज दिया। कुछ माह पहले ये बच्चा जो मेरे पास उसमें था, बेटा हुआ, वो कुछ बीमार रहने लग गया, तो उसने फिर कहा कि चलो मैंने भी कुछ माजरत की कि अगर मैंने कोई गलत काम किया है तो आप मुझे माफ कर दे और मेरा बच्चा मेरे पास ही रहने दे, क्योंकि उधर भाभीियों ने अम्मी का जीना हराम किया हुआ था।
تو پھر یہ رضامند تو اچانک ہی ہو گیا، مجھے بھی حیرت بڑی ہوئی، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ جنگلی جانور جو ہے یہ ایسا کرے گا کہ میں تو سلائی کے کپڑے کبھی لینے جا رہی ہوں کوٹھیوں پہ، کبھی ان کے دینے جا رہی ہوں، کبھی لینے آ رہی ہوں، اور وہ اس کو نشانیاں بناتا رہا، زیادتی کرتا رہا اس کے ساتھ، کہ وہی میاں بیوی والا حساب کتاب کے اب میرا دوسرا چھوٹا بیٹا ادھر بیٹھا ہے، یہی زیادتی جو کرتے ہیں بچوں کے ساتھ. ہاں وہ باہر عورتوں کے ساتھ بھی غلط تھا اور بچے کو بھی اس کام کے لگا لیا. تو میں جب گھر آتی تو اس کے پاس 5 سے 10 روپے ہوتے تھے. میں پوچھتی تھی کہ آپ کے ابو تو آپ کو مارتے رہتے ہیں، یہ پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ تو اس کے اوپر اتنا تشدد کیا ہوتا تھا. تو وہ تو میں نے ایک دن اس کی کمر دیکھی کہ اتنا نشانے لگے ہوئے ہیں، اس کے کمر پہ نشان لگے ہوئے ہیں. تو پھر میں نے کہا کہ یہ کیا ہوا ہے آپ کو؟ تو کہنے لگا کہ کل ہی ابو نے نا میرے ساتھ زیادتی کی ہے، تو کوئی بھی نہیں کی جا رہی. مجھے اتنا ظلم، پھر وہ ایسا مسئلہ بنا تو پھر میں نے اس کے علاج بھی اختیار کر لی. جیسے مجھے اس سے نفرت ہو گئی، میں پھر جنا لے کے گئی ہوں اس بچے کو. تو جنا والوں نے کہا کہ ایک بار اس کو نا پھر نشانہ بنائے ویسے اپنے شوہر کو بلا کے، تو پھر ہم ثبوت کوئی دے سکتے ہیں. ویسے تو اب مطلب تو ہے اس کے ساتھ کام، لیکن 10 دن پرانا کام ہے ہوا. پھر میں کیا کر سکتی تھی؟ ایک انہوں نے 5,000 مانگ لیا. 5,000 میں تو میں پورا گھر چلا رہی ہوں، تو 5,000 کہاں چلاتی ہوں؟ اس لیے اب روز مرتی ہوں، روز جیتی ہوں. میرے پاس کوئی آسرا نہیں ہے کہ میں کیا کروں، اس بچے کا کیسے حل لوں؟ میری سمجھ سے بالکل باہر ہو گیا یہ کام. آپ بتائیں میں کس سے مدد مانگوں؟ یہ جی اچھا، میں آپ لوگوں کو بتا دوں، یہ جو آپ نے بیپ سنی تھی وہ اس لیے تھی کہ ہم خود چاہتے تھے کہ ان کے نام جو ہیں وہ نہیں آپ کو پتہ چلیں اور اس طرح سے عام نہ ہو. دوسری بات یہ، یس جنا ہاسپٹل اوکاڑا، رائٹ عدیل میں صحیح کہہ رہی ہوں؟ اوکاڑا یا لاہور، ان دونوں میں سے جنا ہاسپٹل کا کوئی ایک شہر کا ہے. وہ کلیئر چونکہ سنائی نہیں دے رہا، لیکن ہم نے وہاں بیپ نہیں لگائی. پہلے عدیل نے لگا دی تھی، میں نے اس کو منع کیا. ریزن یہ ہے کہ اسکرین پر اگر کسی نے غلطی کی ہے، کسی ہاسپٹل کے ایسے اس نے کیا ہے کہ مطلب ہاسپٹل پہ بچے کو وہ لے کے جاتی ہے کہ یار اس کے ساتھ اس کا باپ زیادتی، میرا شوہر زیادتی کر رہا ہے، تو وہ یہ کہتا ہے ایک دفعہ پھر کرے کہ ابھی تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، اب ایک دفعہ پھر کرے گا تو پھر لے کر آنا. کیا بات ہے آپ کی. میرے خیال میں سب سے پہلی چیز ہے کہ خیر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں ایسی کال سن کے. یہ معاشرے میں ہمارے ہے. اب اس خاتون کو ایک ایڈوائز نمبر یہ ہے کہ اس وقت پنجاب کے اندر تھوڑی سی پولیس ایکٹیو ہوئی ہے کافی. پہلے تو یہ ہے کہ وہ پولیس کے پاس جا کر ایک کیس رجسٹر کرائے تھانے میں کسی بھی. دوسرا یہ کام کرے کہ اپنے ساتھ اپنے کسی رشتہ دار کو یا جان پہچان والوں کو اس بات کا پتہ ضرور چلے کہ یہ اس کے ساتھ اکیلی اس کے لیے جنگ کرنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ معاشرہ مردوں کا ہے اور مردوں کو بہت سپورٹ کیا جاتا ہے. نہیں مگر یہ تو جنگلی پنا ہے، بالکل یہ ہے، تو جانور پنا ہے. بالکل ہے. ابھی دیکھیں ایک بچی کا جو 9 سال کی بچی کو مرڈر ہوا ایک طرح سے، وہ وکیلوں کے ہاتھ، ایک وکیل کے گھر. تو اب معاشرہ مردوں کا ہے نا، تو اس کو چاہیے کہ 1-2 لوگوں کو اپنے ساتھ لیں. اور دنیا میں ایسے فرشتہ صفت انسان ہیں جو ان کی ہیلپ کے لیے، ہم بھی تیار ہیں ہیلپ کے لیے. سب سے پہلے پولیس میں کیس رجسٹر کرائیے. دوسرا یہ کرے کہ جنا جائے اور جنا جانے کے بعد وہ ڈیمانڈ کرے کہ میرے بچے کی میڈیکل چیک اپ. اگر آپ پولیس کے پاس جاتی ہیں، پولیس آپ کا پرچہ نہیں نکالتی، اس تک نہیں جاتی آدمی تک، ہاسپٹل والے آپ کو پھر منع کرتے ہیں، آپ پھر کال کریں. ہم پھر اس ہاسپٹل کا نام لے کے، اس پولیس والے کا نام لے کے جو منع کرتا ہے آپ کو رپورٹ لکھنے سے، اس کا بالکل نام لے کے پروگرام میں بتائیں گے کہ یہ نہیں کرنا چاہیے. اور ایک اور راستہ بڑا اچھا ہے. ہمارے یہاں کچھ ایسی تنظیم ہے، ان میں سے ایک ضیاء ایوان صاحب کی تنظیم بہت اچھا کام کرتی ہے. جی ان کا یونیورسل نمبر بھی ہے. یونیورسل نمبر میں ضیاء ایوان صاحب کو کال کریں، وہ ڈیفینیٹلی آپ کی مدد کریں گے. اور ہمارے پروگرام میں بھی کال کر کے ہمیں پروگریس ضرور بتائیں، تاکہ ان لوگوں کی ہم ہمت بندھا سکیں جو اس قسم کے پرابلم میں ہیں اور ڈرتے ہیں کہ سامنے کیسے آئیں ہم. تو ضیاء ایوان صاحب سے کانٹیکٹ کریں. اور لیکن یہ ایک کال تھی، اور اس کے علاوہ آپ کو پتا ہے کتنی ساری کالز ایسی آئیں، اور لیکن یہ عورت مانی کہ ٹھیک ہے میری آپ کال آن ایئر سنوا دیں. دیکھیں اس طرح کی چیزیں ہمارے معاشرے میں موجود ہیں. اب کتنے لوگ یہ بولیں ارے کیا بدتمیزی ہو رہی ہے، پروگرام میں یہ ڈسکس ہو رہا ہے. تو بھائی کیوں نہیں ہو، جب اگر موجود ہے معاشرے میں اس پہ بات ضرور کرنی چاہیے. اچھا اس بندے کا ہو کیا سکتا ہے؟ پہلے تو بات یہ کہ یہ بندہ اریسٹ ہوگا، یہ بندہ اریسٹ ہوگا. ظاہر لیگل میٹرز کا میرا تعلق نہیں ہے، مگر یہ اریسٹ ہوگا اور اس بندے کو سزا ملنی چاہیے. بالکل.